बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NN24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ अरीज नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले बात करते चलें जी कुछ हरीपुर की, जहाँ पर पुलिस की जानिब से इश्तिहारी मुजरिमान के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज़ कर दिया गया। एहसन शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक GPO हरीपुर शफीउल्लाह गंडापुर के अहकामात की रोशनी में हरीपुर पुलिस का मुजरिमान इश्तिहारियों के खिलाफ क्रैकडाउन। SHO थाना बेड़ जुल्फ़कार खान ने हमला नफरी पुलिस के GSP सदर मोहम्मद आरिफ की ज़र निगरानी कार्रवाई की और मुकदमा इल्लत 192 मोरखा 19/7/2025 302 PPC में मतलूब मुजरिमान इश्तिहारी असफंदियार वल्द न्याज और फयाज वल्द याकूब सकनान बेड़ को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान से मजीद तफ्तीश जारी है। अब रुक करते चलें कुछ इस्लामाबाद का, जहाँ पर डिप्टी डायरेक्टर NN24 न्यूज़ HD ज़ाहिर खान और क्राइम रिपोर्टर इस्लामाबाद NN24 न्यूज़ HD राजा जमील ने थाना खन्ना में तैनात सब इंस्पेक्टर से मुलाकात की। डिप्टी डायरेक्टर NN24 न्यूज़ HD ज़ाहिर खान और क्राइम रिपोर्टर राजा जमील की थाना खन्ना में सब इंस्पेक्टर दिलशान फारूकी, सब इंस्पेक्टर आसिफ टीपू से मुलाकात। दोनों अफसरान को प्रमोशन की मुबारकबाद दी। मुलाकात के दौरान सब इंस्पेक्टर दिलशान फारूकी, सब इंस्पेक्टर आसिफ टीपू ने कहा कि हमने पहले भी शहरियों की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को हम फरीज़ा समझा है और मज़ीद भी गरीब आवाम पर किसी भी किस्म का जुल्म बर्दाश्त नहीं करेंगे। जुल्म करने वाला चाहे जितना भी ताकतवर हो, कानून से बालातर नहीं हो सकता। खानपुर में असिस्टेंट कमिश्नर की हिदायत पर बड़ी कार्रवाई अमल में लाई गई है। खतून को उसका विरासती रकबे का कब्जा वापस दिलवा दिया। मोहम्मद हनीफ चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक मोहम्मद अफजल सुखेरा की खुसूसी हिदायत पर इंतजामिया की एक अहम कामयाब कार्रवाई, हकदार खातून को बरसों से महरूम विरासती जमीन का कब्जा दिलवा दिया। एनफोर्समेंट ऑफिसर हाफिज वकार अली हंसरा ने रेवेन्यू टीम के हमरा मौजा तलेवाला में ऑपरेशन किया। इस मौका पर गर्दावर जमील अहमद और इमरान पचवारी भी इनके हमरा थे। इंतजामी टीम ने कानूनी कार्रवाई मुकम्मल की और तलेवाला के रहायशी बतूल बीबी को इनके हिस्से का विरासती रकबा वागसार करवाकर मौका पर कब्जा इनके हवाले कर दिया। एनफोर्समेंट ऑफिसर हाफिज वकार अली ने कहा कि असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अफजल सुखेरा की वाज़ेह हिदायत है कि विरासती इंतकाल और जमीनों के कब्जों से मुतालिक शिकायत पर कोई भी समझौता न किया जाए। मजलूम को उसका हक तहलीज पर फराहम किया जाए। बतूल बीबी ने रकबा मिलने पर असिस्टेंट कमिश्नर खानपुर मोहम्मद अफजल सुखेरा की कारकर्दगी को सराहते हुए इनका शुक्रिया अदा किया। संजू आदम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुमताज सियासी रहनुमा हनीफ वरिया को हजारों सोगवारों की मौजूदगी में सुपुर्द खाक कर दिया गया। अब्दुल रशीद कोसर की रिपोर्ट के मुताबिक इनकी नमाज़ जनाजा पुराना दारुल उलूम में अदा की गई, जिसमें सियासी कारकुनान, सरवरी जमात के अफराद और शहर की मौजूद शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। नमाज जनाजा के मौका पर फिजा सोगवार रही, जबकि मरहूम की मग़फ़िरत दर्जात की बुलंदी के लिए इज्तिमाई दुआ की गई। शुरका ने हनीफ वरिया की सियासी समाजी खिदमात को जबरदस्त खराज तहसीन पेश करते कहा कि वो नहायत एक मुखलिस, निडर और आवाम दोस्त रहनुमा थे, जिनकी कमी हमेशा महसूस की जाएगी। पातज़ा मरहूम को आहों और सिसकियों के साथ सुपुर्द खाक किया गया। इस मौका पर हर आंख अश्कबार थी। लवाकिन के साथ इजहार हमदर्दी किया गया, जबकि आखिर में मरहूम की दर्जात की बुलंदी के लिए भी दुआ की गई। चंदू आदम में साबिक सैनेटर मलिक इमामुद्दीन शौकीन ने खदीब मुगल की दुकान पर होने वाली चोरी की वारदात पर संगीन तशवीश का इजहार कर दिया है। अब्दुल रशीद कोसर की रिपोर्ट के मुताबिक वो जाए वकुआ पर पहुंचे, जहां उन्होंने अंजुमन ताजरान के अहदेदारान और मुतासरा दुकानदार से मुलाकात की, वाक़े की तफसीलात हासिल की। इस मौका पर मलिक इमामुद्दीन शौकीन ने कहा, शहर में बढ़ती हुई चोरी की वारदातें इंतहाई अफसोसनाक हैं, ताजरों में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा कर रही हैं। मुतल्लिका इंतजामिया और पुलिस को हिदायत जारी की कि फौरी तौर पर मुलजिमान को गिरफ्तार करके मशरूका सामान बरामद करें और मुलविस अनासर को कानून के कटहरे में लाएं। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज प्राय खवातीन खानपुर में भी शजरकारी मुहिम का बाकायदा तौर पर आगाज कर दिया गया। मोहम्मद हनीफ चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक इस मौका पर कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर अमारा इकबाल ने तकरीब की मेजबानी की। तकरीब के मेहमान खास असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अफजल सुखेरा, सूबाई रहनुमा मुस्लिम लीग नून साबिक MPA हाजी मोहम्मद अरशद जावेद और मरकजी रहनुमा मुस्लिम लीग नून साबिक सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री भाई शेख हमादुद्दीन भी शामिल थे। जबकि मेहमान ने एजाज में चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कमेटी मुसरत अब्बास खान, एनफोर्समेंट ऑफिसर पैराफोर्स हाफिज वकार अली हंसरा, सियासी समाजी शख्सियत हाजी अब्दुल खालिक, जनरल सेक्रेटरी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रेस क्लब काशिफ अमीन कुरैशी और सीनियर साफी और नुमाइंदा निजी चैनल आमिर सुहेल भी शामिल थे। तकरीब के दौरान मेहमान खास ने पौधे लगाकर शजरकारी मुहिम का अमली आगाज किया। मुल्क की तरक्की, खुशहाली और कौमी सलामती के लिए खुसूसी दुआ की। इस मौका पर रफाकत अली, सेक्रेटरी टू साबिक MNA शेख फयाजुद्दीन, साबिक MP हाजी अरशद जावेद, तर्जमान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रेस क्लब मलिक इमरान
حکمران بھی موجود تھے۔ بعد ازاں مہمانوں نے پرنسپل ڈاکٹر امارہ اور کالج کے اساتذہ کی بہترین کارکردگی کو سراہتے ہوئے انہیں تعریفی شیلڈ سے نوازا اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ شرکا نے کہا شجرکاری مہم ماحولیاتی بہتری کے لیے نہایت اہم ہے۔ ایسے اقدامات مستقبل کی نسلوں کے لیے صاف اور سرسبز پاکستان کی ضمانت ہے۔ موسم کا کچھ آپ کو احوال بتائیں کہ سندھ کے دیگر شہروں کی طرح خیرپور میں بھی وقفے کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ موسم خوشگوار ہو چکا ہے تو وہیں دوسری جانب سڑکوں پر پانی بھی موجود ہے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ہمارے نمائندہ علی وارث منگی سے۔ جی، سندھ کے دیگر شہروں کی طرح خیرپور میں بھی صبح سے وقفے سے بارش جاری۔ شہر کے نشے علاقے سڑکوں کو پانی میں ڈوب دیا۔ خیرپور میں بارش کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا جبکہ ٹھنڈ میں بھی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ بارش کے سبب شہر کے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے ہیں جس کے باعث مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہر کے اہم شاہراہوں اور سڑکوں پر بارش کا پانی جمع ہو گیا جن میں لکمان گاڑی پل، یونیورسٹی روڈ، سول اسپتال روڈ سمیت دیگر علاقے شامل ہیں۔ دوسری جانب بارش کے بعد سیپکو نے متحدہ علاقوں کی بجلی کی فراہمی معطل کر دی ہے جس کے باعث شہریوں کی روزمرہ زندگی متاثر ہو گئی اور گھریلو امور میں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی، خبر شامل کرتے چلیں کچھ بہاولپور سے، جہاں پر اچ شریف اور اس کے گردنواح میں اچانک آنے والی شدید آندھی، موسلا دھار بارش اور یالہ باری نے تباہی مچا دی۔ سید زین حیدر بخاری کی رپورٹ کے مطابق نتیجے میں گندم، سبزیوں اور آم کے باغات کو شدید نقصان پہنچا۔ کاشتکار مالی بحران کا شکار ہو گئے۔ اچ شریف، دھوڑکوٹ، ترنٹ، بشارت، سرور آباد، ہیڈ پنجن، بیچ احمد اور چک کہل سمیت متعدد دیہات میں اچانک موسم کی شدت نے زرعی شعبے کو بری طرح متاثر کر دیا۔ شدید آندھی اور موسلا دھار بارش کے ساتھ ہونے والی یالہ باری غیر معمولی شدت کی حامل تھی جس نے گندم کی تیار فصل کو زمین بوس کر دیا جبکہ مرچ اور پیاز جیسی نقد آور فصلیں بھی مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔ مزید برآں آم کے باغات میں کچے پھل بڑی تعداد میں جھڑ گئے جس سے باغبانوں کو بھاری اور ناقابل تلافی نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ کاشتکاروں کے مطابق بارش ایسے وقت میں ہوئی جب گندم کی کٹائی آخری مراحل میں تھی جس کے باعث نقصان کی شدت کئی گنا بڑھ گئی ہے۔ کسانوں نے بتایا کہ ایک ہی رات میں مہینوں کی محنت ضائع ہو گئی۔ اب انہیں قرضوں کی ادائیگی اور آئندہ فصل کے اخراجات پورے کرنے میں شدید مشکلات درپیش ہیں۔ حکومت سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر نقصانات کا جائزہ لے کر متاثرہ کاشتکاروں کے لیے امدادی پیکیجز کا اعلان کریں۔ اب آپ کو بتائیں کہ ٹیکسلا کی فضاؤں میں بھی روحانیت اور محبت مہک اٹھی جب معروف بین الاقوامی شہرت یافتہ مبلغ دین مولانا طارق جمیل نے ٹیکسلا کا دورہ کیا۔ ملک جاوید اختر کی رپورٹ کے مطابق ٹیکسلا کی فضاؤں میں روحانیت، محبت اور اخوت کی خوشبو اس وقت مزید مہک اٹھی جب عالم اسلام کی معروف روحانی شخصیت بین الاقوامی شہرت یافتہ مبلغ دین مولانا طارق جمیل نے ٹیکسلا شہر کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے نہ صرف ایک بیمار کی عیادت کی بلکہ محبت، صبر اور اخلاص کا بھی درس دیا۔ ٹیکسلا میں معروف کاروباری اور سماجی شخصیات ملک زبیر اور ملک وحید کی دعوت پر مولانا طارق جمیل کی آمد نے ٹیکسلا شہر کی فضا کو روحانیت سے معطر کر دیا۔ اس دوران انہوں نے مقامی رہائشی ملک عثمان کی عیادت کی اور ان کی جلد صحت یابی کے لیے خصوصی دعا کی۔ اس موقع پر مولانا طارق جمیل نے ملک کی سلامتی، امت مسلمہ کی فلاح اور میزبان خاندان کے اتحاد و یگانیت کے لیے بھی خصوصی دعائیں کی جس سے ماحول رغبت امیز ہو گیا۔ حاضرین کی آنکھیں اشکبار ہو گئی۔ بعد ازاں مولانا طارق جمیل اسلام آباد روانہ ہوئے۔ راستے میں ریلوے روڈ پر واقع ملک پلازا پر مختصر قیام کے دوران شہریوں کی بڑی تعداد ان کے دیدار کے لیے امٹ آئی جہاں انہوں نے فردن ملاقات کی اور دعاؤں سے نوازا۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ حضرت مولانا طارق جمیل کی آمد ہمارے لیے باعث سعادت ہے، ان کی شخصیت ہمارے لیے مشعل راہ ہے اور ان کی دعائیں ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہیں۔ نواب شاہ میں پولیس ٹیلی کمیونیکیشن شہید بنظیر آباد کی پروموشن تقریب رکھی گئی۔ سمرین خان کی رپورٹ کے مطابق جو کہ نجی ریسٹورنٹ میں منعقد ہوئی تقریب میں مہمان خاص سمیر نور حسین چنا، SSP شہید بنظیر آباد اور طارق علی سولنگی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ شریک ہوئے۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا جبکہ ہدیہ نعت ہیڈ کانسٹیبل الطاف حسن بھٹی نے پیش کیا۔ اس موقع پر 17 پولیس افسران کو ترقی ملنے پر مہمان خاص نے ان کے کندھوں پر بیجز لگائے اور انہیں دلی مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے SSP سمیر نور حسین چنا نے کہا، آج کا دن پولیس فورس کے لیے ایک خوشی کا موقع ہے۔ ترقی پانے والے 17 افسران کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ ترقی ان کی محنت، دیانتداری اور فرض شناسی کا اعتراف ہے۔ مجھے یقین ہے کہ یہ افسران اپنی نئی ذمہ داریوں کو نہایت احسن طریقے سے نبھاتے ہوئے عوام کی خدمت کو اولین ترجیح دیں گے۔ تقریب کے اختتام پر معزز مہمانوں اور شرکاء کے اعزاز میں شاندار ظہرانے کا بھی اہتمام کیا گیا۔